अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फीडबैक लाजमी दें। दोस्तों, आज के वीलॉग में एक मरतबा फिर हम पाकिस्तान और IMF के दरमियान तय पाने वाले कर्ज़ मुआहदे स्टाफ लेवल एग्रीमेंट की बात करेंगे, क्योंकि आज बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। आज से पहले जितनी भी इतलात आ रही थी, ख़बरें आ रही थी, उनमें कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन थी। ख़ास तौर पर प्रॉपर्टी सेक्टर के हवाले से ये समझ नहीं आ रही थी कि IMF ने प्रॉपर्टी सेक्टर पर आयद जो टैक्सेस हैं, विद होल्डिंग टैक्सेस हैं, ट्रांजैक्शन टैक्सेस हैं, इनको कम किया है या फिर नहीं किया। पाकिस्तान और IMF के दरमियान क्या वज़ीर आज़म कंस्ट्रक्शन पैकेज के ऊपर भी कोई इत्तेफाक राय हुआ था या फिर नहीं हुआ था। तो आज का जो वीलॉग है, इस वीलॉग में हम आपको कोशिश करेंगे कि क्लैरिटी के साथ चीज़ें बताएं और ख़ास तौर पर रियल एस्टेट सेक्टर से मुताल्लिक IMF के साथ अब क्या एग्रीमेंट हुआ है। तो दोस्तों, आज एक ब्रीफिंग थी IMF हुकाम की जानिब से, ऑफ द रिकॉर्ड ब्रीफिंग थी। कुछ चीज़ें जो हैं उस ब्रीफिंग से हम रिपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों की रिपोर्ट करने की हमें इजाज़त नहीं दी गई। आम तौर पर यह होता है कि जैसे ही पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात इख्तिताम पज़ीर होते हैं तो उन मुज़ाकरात के बाद एक प्रेस रिलीज़ आता है। फिर जिन चीज़ों की क्लैरिटी की ज़रूरत होती है तो IMF के जो लोग होते हैं वो फिर ऑफ द रिकॉर्ड एक ब्रीफिंग देते हैं, ताकि अगर किसी को कोई चीज़, कोई बात समझ नहीं आई तो वो समझा सकें। लेकिन आप ये देखें कि जो हमारे लोग हैं, मैं वज़ारत ख़ज़ाना के लोगों की बात कर रहा हूँ, FBR के लोगों की बात कर रहा हूँ, ये कभी भी IMF के साथ मुज़ाकरात के बाद रिपोर्टर्स को, मीडिया को कभी ये बुला कर नहीं बताते कि IMF के साथ हमारा क्या एग्रीमेंट हुआ है, किन चीज़ों पर हमारा इत्तेफाक राय हुआ है। कभी भी ये ऑफ द रिकॉर्ड भी कोई ब्रीफिंग नहीं देते। इनकी कोशिश होती है, हमारे अपने पाकिस्तानी की कोशिश होती है कि चीज़ों को छुपा कर रखें, लेकिन IMF के जो लोग हैं वो एक एक चीज़ के ऊपर वजाहत देते हैं। आप जितना मर्ज़ी उनसे सवालात करें। तो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं और प्रॉपर्टी सेक्टर से मुताल्लिक जो आज वजाहत आई है उसके ऊपर बात करेंगे। फिर आपको जो बिजली से मुताल्लिक ये ख़बर दी जा रही है कि बिजली ₹1 फ़ी यूनिट IMF ने इजाज़त दे दी है कि आप इसको कम करें, बिजली सस्ती करें ₹1 फ़ी यूनिट, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो पहले प्रॉपर्टी सेक्टर से मुताल्लिक बात करते हैं। आज जब ब्रीफिंग हुई है तो उसमें IMF के जो लोग हैं उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये कह दिया है कि प्रॉपर्टी सेक्टर के जो टैक्सेस हैं इनको किसी भी सूरत में कम नहीं किया जा सकता। प्रॉपर्टी सेक्टर के टैक्सेस इसी तरह बरकरार रहेंगे, जो विद होल्डिंग टैक्सेस हैं ये इसी तरह बरकरार रहेंगे। अब 3 कैटेगरीज़ हैं टैक्सेस की: फाइलर, नॉन फाइलर और लेट फाइलर। जो लोग ख़रीदार हैं, प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, उनके ऊपर 3% विद होल्डिंग टैक्स लगा हुआ है जो फाइलर हैं। जो लेट फाइलर हैं उनके ऊपर 6% है और जो नॉन फाइलर हैं उनके ऊपर 12% है। इसी तरह जो बेचने वाले हैं उनके ऊपर भी जो बुनियादी टैक्स है, इब्तदाई टैक्स है, वो 3% फाइलर के ऊपर है, फिर 6% नॉन फाइलर लेट फाइलर के ऊपर है, और फिर जो नॉन फाइलर हैं उनके ऊपर 10% है। और जो 15% का फ्लैट कैपिटल गेन टैक्स लगा हुआ है ये भी इसी तरह बरकरार रहेगा। इसमें अब जो प्रॉपर्टी के ख़रीद फ़रोख्त है वो 5 करोड़, 10 करोड़ और फिर 10 करोड़ से ऊपर की है। वो सारा जो एक टेबल है वो हमारे जो लोग हैं प्रॉपर्टी सेक्टर से वाबस्ता, उनको अच्छी तरह पता है कि ये टैक्सेस किसी भी सूरत में कम नहीं हो सकते। तो IMF ने भी ये इनकार कर दिया है कि ये टैक्सेस किसी तरह कम नहीं होंगे। लेकिन एक खुशखबरी दी गई है कि जो फेडरल एक्साइज ड्यूटी है इसके ऊपर इत्तेफाक राय पैदा हुआ है कि फेडरल एक्साइज ड्यूटी जो कि प्रॉपर्टी सेक्टर और रियल एस्टेट सेक्टर के ऊपर लगी हुई है, इसको ख़त्म किया जा सकता है। अब ये भी डिपेंड करता है FBR के ऊपर कि वो कब तक फेडरल एक्साइज ड्यूटी को ख़त्म करने का नोटिफिकेशन जारी करता है, कितनी फेडरल एक्साइज ड्यूटी कम करता है या फिर नहीं, या इसको आइंदा बजट तक जो है वो आगे लेकर जाता है। तो डिपेंड करता है अब सारा का सारा FBR के ऊपर कि इसका SRO नोटिफिकेशन कब जारी होता है। दूसरी जो बात है नाज़रीन वो ये है कि बिजली के जो कीमत है इसमें IMF ने इस बात के ऊपर इत्तेफाक किया है कि आप ₹1 फ़ी यूनिट सस्ती करें।
لیکن یہ 1 روپیہ فی یونٹ کی جو سبسڈی ہے یہ کہاں سے آئے گی؟ یہ آئے گی کیپٹیو پاور پلانٹس کے اوپر حکومت نے جو لیوی لگائی ہے وہاں سے جتنا بھی لیوی کی مد میں آمدن ہوگی وہ ساری کی ساری سبسڈی کے طور پر بجلی کے صارفین کو 1 روپیہ فی یونٹ بجلی کم کر کے دے دی جائے گی۔ یعنی کہ اگر کسی کا بل جو ہے وہ 500 یونٹ ماہانہ تک آتا ہے تو اس کو 500 روپے کی اس کو بچت ہو جائے گی۔ لیکن اب یہ جو بجلی سستی کرنے والا معاملہ ہے یہ بھی کھٹائی میں پڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ جو کیپٹیو پاور پلانٹس کے مالکان ہیں انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی اور یہ جو لیوی لگائی گئی ہے حکومت کی جانب سے اس کو چیلنج کیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب کیپٹیو پاور پلانٹس پر لگائی جانے والی لیوی کے اوپر سٹے دے دیا ہے۔ یہ لیوی کا جو معاملہ ہے یہ عدالت میں چلا گیا ہے۔ اب جب تک کیس چلتا رہے گا، جب تک سٹے جاری رہے گا، اس وقت تک حکومت جو ہے وہ کیپٹیو پاور پلانٹ سے لیوی وصول نہیں کر سکتی۔ اب جب لیوی وصول نہیں کر سکتی تو پھر بجلی کی قیمت کیسے کم ہوگی؟ لیوی ملے گی تو ہی بجلی کی قیمت کم ہوگی۔ لیوی کیپٹیو پاور پلانٹ سے وصول کریں گے تو ہی بجلی صارفین کو آپ 1 روپیہ فی یونٹ کی سبسڈی دے سکیں گے۔ تو نہ لیوی وصول ہوگی نہ بجلی کی قیمت سستی ہوگی۔ تو یہ معاملہ جو ہے یہ بالکل کھٹائی میں پڑ چکا ہے، اس کے اوپر کوئی خاص پیش رفت ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ کیپٹیو پاور پلانٹ جو ہیں وہ مسلسل ان کے جو مالکان ہیں وہ عدالت میں چلے جائیں گے۔ ویسے بھی اگر اس کو دوسرے اینگل سے دیکھیں تو کیپٹیو پاور پلانٹس کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بالکل ٹھیک دکھائی دے رہا ہے کہ کیپٹیو پاور پلانٹس کے اوپر لیوی لگا کے حکومت نے ایک مرتبہ پھر جو کراس سبسڈی ہے جو کہ صنعتیں پہلے ہی کوئی 400 ارب روپے کی دے رہی ہیں اس میں مزید اضافہ کرنا چاہتی ہے۔ اب کراس سبسڈی یہ ہوتی ہے کہ صنعتوں کے اوپر آپ اضافی ٹیکسز لگا دیں اور وہاں سے جو ٹیکسز آ رہے ہیں وہ آپ بجلی کی سبسڈی کی مد میں دیتے جائیں۔ اب ایک سٹڈی بھی انہوں نے صنعتوں نے کرائی ہوئی ہے کہ اگر کراس سبسڈی ختم کر دیں تو جو صنعتیں ہیں ان کو 9 سینٹ فی یونٹ تک بجلی مل سکتی ہے، اور پاکستان کے عوام کے لیے جو گھریلو صارفین ہیں ان کا جو بجلی کا بل ہے وہ ماہانہ صرف اور صرف کوئی 200 یا پھر 150 روپے فی ماہانہ جو ہے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اب حکومت کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ صنعتیں چلانی ہیں یا پھر گھریلو صارفین کو ماہانہ 150-200 روپے، کوئی 1500 روپے یا 2000 روپے کی سبسڈی دینے ہیں، کیونکہ کراس سبسڈی کی وجہ سے صنعتیں جو ہیں وہ بالکل چل نہیں پا رہی۔ کراس سبسڈی یعنی کہ ایک گھریلو صارف کا بوجھ، گھریلو جو صارفین ہیں ان کا بوجھ صنعتیں اٹھا رہی ہیں، اور وہ کوئی 300-400 ارب روپے کے لگ بھگ یہ کراس سبسڈی ہے جو کہ صنعتیں اٹھا رہی ہیں۔ یعنی کہ غریبوں کی یا پھر جن لوگوں کا بل بالکل 100, 150, 200 یونٹ تک ہے ان کو جو سبسڈی ملتی ہے اس کا بوجھ صنعت کار اٹھاتے ہیں، سرمایہ کار اٹھاتے ہیں، لیکن ان کی جو پیداواری لاگت ہوتی ہے وہ پھر بڑھ جاتی ہے۔ تو صنعتوں کا اوپر کراس سبسڈی ایک قسم کی یہ لگائی گئی ہے لیوی، اور اس کے اور بھی بہت سارے ریپرکیشنز ہیں، اس کے اور بھی بہت سارے اثرات ہیں کہ یہ پورا اگر کیپٹیو پاور پلانٹس بجلی پر جاتے ہیں تو LNG کے سیکٹر کا کیا ہوگا، گیس کے سیکٹر کا کیا ہوگا، جو گیس کی کمپنیاں ہیں ان کا خسارہ کتنا بڑھے گا۔ ان معاملات کے اوپر نہ تو ابھی تک حکومت پاکستان غور کر رہی ہے اور نہ ہی پھر IMF کے جو لوگ ہیں وہ اس کے اوپر توجہ دے رہے ہیں۔ اب اس کے علاوہ ناظرین آج کی جو ہماری بات چیت ہوئی ہے اس میں ایک یہ بھی نکتہ تھا کہ FBR کا جو رواں سال کا ٹارگٹ ہے کیا یہ کم ہوگا یا پھر نہیں ہوگا۔ تو IMF نے FBR کو بھی یہ واضح طور پر بتا دیا ہے کہ آپ نے اس سال کا پورا ٹارگٹ اچیو کرنا ہے، جو کہ کوئی لگ بھگ 13,000 ارب روپے کے قریب ہے، 12,900 ارب روپے کے لگ بھگ ہے۔ تو FBR کے جو لوگ ہیں وہ اپنی محنت جاری رکھیں، کوشش جاری رکھیں، ہو سکتا ہے کہ ٹارگٹ اچیو کریں، لیکن جو نمبرز آ رہے ہیں وہ زیادہ اچھے نہیں ہیں، کیونکہ مارچ میں بھی کوئی 100 ارب روپے کے خسارے کا خدشہ ہے FBR کو۔ FBR کا ٹیکس شارٹ فال مارچ میں مزید 100 ارب روپیہ بڑھ سکتا ہے۔ تو کچھ زیادہ حوصلہ افزا یا خوشخبری جو ہے وہ نہیں ہے، لیکن چیزیں آج کے بعد کلیئر ہو چکی ہیں کہ پراپرٹی سیکٹر کہاں کھڑا ہے اور بجلی کی قیمتوں میں کمی ہوگی یا پھر نہیں ہوگی، یہ آپ لوگ خود فیصلہ کر لیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔